जी जी। इसमें कैसे पता चलेगा कि दुष्टा मुस्तहिद जो एक आम बयान कर रहा है वो फतवे के साथ है या उसका हुक्म है? ये नहीं समझ में आ रहा हुक्म में और फतवे में क्या फर्क है? देखिए, हुक्म और फतवे में ये फ़र्क है कि जब हुक्म और राय जब कोई मुज्तहिद देते हैं ना, तो वहाँ पर एहतियात वाजिब और एहतियात मुस्तहब लिख देते हैं, ठीक, या एहतियात लिख देते हैं, ठीक है। जिस तरीके से हमने अभी आपको इंजेक्शन की मिसाल जो दी है, वहाँ पर आयतुल्लाह खामनाई ने बाकायदा एहतियात वाजिब लिखा है, लेकिन आयतुल्लाह सिस्तानी का अगर आप फतवा देखें तो आयतुल्लाह सिस्तानी ने ना वहाँ पर एहतियात मुस्तहब लिखा है, ना एहतियात वाजिब लिखा है, ना एहतियात लिखा है, डायरेक्ट क्या लिखा है, जायज़ है, यानी वहाँ पर मुज्तहिद ने फतवा दिया है, ठीक है। अच्छा, मतलब कि जहाँ पे एहतियात वाजिब या एहतियात लिखा रहेगा वहाँ पे वाजिब है हाँ, या वहाँ पर कुछ? वाजिब है, मसलन वो आपको नज़र आएगा कि यहाँ पर मुज्तहिद ने अपनी क्या है, एक राय और एक हुक्म दे दिया है, ठीक है। जी जी। बस हम आपको ये समझाना चाह रहे थे कि एहतियात वाजिब और एहतियात मुस्तहब में फ़र्क क्या है, ठीक। यही नहीं समझ में आ रहा। चलिए कोई बात नहीं। ये यानी जो भी मुज्तहिद है ना, अगर वो अपना फतवा सिर्फ दे रहे हैं तो वहाँ पर आपको एहतियात नज़र नहीं आएगी, ठीक। और जो मुज्तहिद फतवे के साथ राय भी दे रहे हैं तो वो एहतियात मुस्तहब होता है। लेकिन वो मुज्तहिद जो क्या है, फतवा नहीं दे रहे हैं, बस एक राय और एक हुक्म दे रहे हैं, तो वहाँ पर वो क्या करते हैं, एहतियात वाजिब लिखते हैं, ठीक। जी जी। चलें आज आइए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दर्स क्या है हमारा, क़ज़ा व कफ़ारे ये रोज़े कि जो हम पे क्या है, अगर मसलन अय्याम हैज़ में है और हमारे क्या है 7 दिन या 3 दिन क़ज़ा हो चुके, यानी रोज़ा नहीं रखा है, तो उसकी हमें क्या करना है, क़ज़ा रखना है। और जो क्या है, जिस पे कफ़ारा वाजिब हो जाता है उनके लिए क्या है, कफ़ारा रखना है, कफ़ारा देना है। तो सबसे पहले आइए, हमने एक जुज़वे की तरह पूरा बनाया हुआ है, अगर आप लोग भी चाहें तो जिस तरीके से हम बताते जा रहे हैं तो आप लोग भी चाहें तो वैसे लिखते जाएं, ये आसान हो जाएगा आप लोगों को। सबसे पहले आइए मानिए कफ़ारे, कफ़ारा का माना क्या है, ठीक। कफ़ारा का माना है छुपाना, यानी ढाँपना, ये लोग भी माना है। अब इसके इस्तिलाही माने पे आएँ तो कफ़ारा यानी वो गुनहगार शख्स जिसने क्या है, गुनाह किया है, कफ़ारे के ज़रिए क्या कर लेता है, वो अपने गुनाह को छुपा लेता है। यानी क्या, माह रमज़ान में उसने रोज़े को नहीं रखा, जानबूझकर रोज़ा छोड़ दिया है, तो इसने गुनाह किया है। फिर खुदावंद आलम ने उसके उस गुनाह को छुपाने के लिए उसे कफ़ारा वाजिब करार दे दिया है कि अगर वो कफ़ारा दे देगा तो उसका गुनाह छुप जाएगा, और इस तरीके से छुप जाएगा कि गोया उसने कोई गुनाह किया ही नहीं है, ठीक है फ़ारान। ये क्या था, मानिए कफ़ारा। अब आइए कफ़ारे, रोज़े के कफ़ारे यहाँ पर बयान किया जा एक रहा है बार फिर से कि बता दीजिएगा, जी फिर से बता दीजिए। देखिए, कफ़ारा का माना क्या है, छुपाना, ढाँपना, ये लोग भी माना है, ठीक है। छिपाना, ढाँपना, यानी हम किसी चीज़ को छुपा लेते हैं या ढाँक लेते हैं तो वो चीज़ नज़र नहीं आती ना, तो इसी तरीके से कफ़ारे का लोग भी माना है। अब इस्तिलाही जब माना देखें तो एक गुनहगार शख्स जो क्या है, गुनाह किया हुआ है, उससे वो कफ़ारे के ज़रिए क्या करता है, अपनी गुनाहों को छुपा लेता है, ढाँक लेता है, ठीक। जिस तरीके से माह रमज़ान में रोज़ा नहीं रखा गया है, रोज़ा उसने जानबूझ के छोड़ दिया है या तोड़ दिया है, तो खुदावंद आलम जो रहमान है उसने इस बंदे के लिए कि जो गुनाह करा हुआ है उसके लिए कहा है कि क्या करे, कफ़ारा दे और अपने गुनाहों को छुपा ले, इस तरीके से छुपा ले कि गोया उसने गुनाह नहीं किया। मैम फिर से एक और बार बोल दीजिए। देखिए, कफ़ारे रोज़े, रोज़े का कफ़ारा क्या है, पहला, एक गुलाम को आज़ाद करना, एक गुलाम को आज़ाद करना। दूसरा क्या है, 2 महीना रोज़ा रखना, 2 महीना रोज़ा रखना, जिसमें से 31 रोज़े यानी 31 जो रोज़ा है वो आपको लगातार रखना है। तीसरा पॉइंट क्या है, 60 फ़कीर, 60 मिस्कीन को खाना खिलाना पेट भर के, 60 मिस्कीन को खाना खिलाना पेट भर के, या 60 मिस्कीन को, अगर आप खाना नहीं खिला सकती हैं तो 60 मिस्कीन को
एक मुद ताम यानी 750 ग्राम अनाज दें, या आटा दें, गेहूँ दें, चावल दें, ये क्या है आप दे सकती हैं। ये क्या हो गया, 3 कफ़ारे हैं। ये 3 कफ़ारे हैं जिन पे कफ़ारा वाजिब हो जाता है, वो इनमें से कोई एक कफ़ारा दे सकता है। ठीक है ख़ारन? और अभी और सिलो बोलें। माजरत चाहते हैं। अब आइए कि जो खौर ये सवाल कर रही थी, अब उनका मसला ये वाला है, ठीक है, कि कफ़ारे के लिए बयान किया गया है कि जिस पर कफ़ारा, ये 3 कफ़ारे जिन पे वाजिब हो जाते हैं, ये 3 कफ़ारे, ठीक है, ये 3 कफ़ारे जिन पे वाजिब हो जाते हैं, अगर उसने माह रमज़ान मुबारक में 30 रोज़ा यानी 30 रोज़े थे उसने नहीं रखे हैं, तो हर दिन के बदले वो ये कफ़ारा देगा और क़ज़ा भी उस पर क्या होगी, वाजिब होगी। हर दिन का एक कफ़ारा देगा और क़ज़ा भी क्या है, वाजिब होगी। ठीक है ख़ारन? यानी 30 रोज़े नहीं रखे हैं तो 30 रोज़े की क़ज़ा भी करेगा और हर एक के बदले, हर एक रोज़े के बदले वो कफ़ारा भी अदा करेगा। ठीक है ख़ारन? मतलब कि एक रोजे के बदले 2 माह का रोजा रखें। हाँ, एक रोज़े के बदले 2 माह का रोज़ा रखे या 7 फ़कीरों को खाना खिलाए। ठीक है, तो इससे बेहतर कि खुदा उन्हें तौफीक दे कि वो रोज़ा रखे माह रमज़ान का। ठीक, अब आइए कि वो अफराद जिन पे क्या है क़ज़ा और कफ़ारे, ये रोज़े क्या हो जाते हैं, वाजिब हो जाते हैं। वो अफराद जिन पे क्या है क़ज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब हो जाता है, तो कौन से वो अफराद हैं? फ़ौरन आपने नोट किया? ठीक, तो वो अफराद जिन पे क्या है क़ज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब हो जाता है, तो उनके लिए बयान किया जा रहा है कि वो अफराद हैं जो क्या है जानबूझकर अमदन माह रमज़ान के रोज़े को क्या करते हैं, तोड़ देते हैं या नहीं रखते हैं। हमारे एतराफ़ में बहुत से ऐसे लोग हैं जो क्या है जानबूझकर माह रमज़ान का रोज़ा नहीं रखते हैं, या क्या है माह रमज़ान का रोज़ा किसी चीज़ के बिना पर तोड़ देते हैं जानबूझकर, तो उनके लिए बयान किया गया है कि उन पर क़ज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब हो जाता है। ठीक है ख़ारन? माह रमज़ान मुबारक में मुफ्तलाते रोज़े में अगर कोई शख्स, कोई अफराद इन 4 कामों को अंजाम दे, ठीक, तो उन पे क़ज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब हो जाता है। तो वो 4 काम कौन से हैं? खाना पीना, हम बिस्तरी करना, इस्तिम्ना करना यानी मनी को खारिज करना किसी ज़रिए से, या जनाबत की हालत पर बाकी रहना। ठीक ख़ारन, यहाँ पर देखें हैज़ वाली बात नहीं है, निफास वाली बात नहीं है, यहाँ पर सिर्फ जनाबत की बात हो रही है कि कोई क्या है जनाबत की हालत पर बाकी रहे। ठीक, ये 4 लोगों के लिए बयान किया गया है कि कोई अगर ये 4 काम को अंजाम दे दे, किसी इन चारों कामों में से किसी भी एक काम को अंजाम दे जानबूझकर, तो उस पर क़ज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब हो जाता है। ठीक है ख़ारन? हेलो, अब आइए कि और जो मुफ्तलाते रोज़े अंजाम दें उनका क्या है। मसलन आइमा मासूमीन पे झूठी निस्बत बांधे, या मसलन और भी जो मुफ्तलाते रोज़े में से हैं, गुबार को हल्का यानी गलीज़ गुबार को हल्क तक पहुंचा दे, ये सारी जो चीज़ें हैं इनके क्या हुक्म हैं, तो इनके बारे में बताया जा रहा है कि क़ज़ा के अलावा, देखिए यहाँ पर पहले फतवा है क़ज़ा के अलावा, पहले फतवा क़ज़ा के अलावा, फिर बाद में मुज्तहिद ने क्या कहा, एहतियात मुस्तहब ये है कि ये भी कफ़ारे भी अदा करेंगे। ठीक, यानी ये 4 चीज़ों को छोड़ के, वो चारों पे तो वाजिब है, लेकिन यहाँ पर दूसरी चीज़ों के लिए बयान किया गया है कि और कोई मुफ्तलाते रोज़े में से कोई चीज़ को अंजाम दे, तो उनके लिए बयान किया गया है
کہ وہ قضا کے علاوہ احتیاط مستحب کی بنا پر وہ کفارہ بھی ادا کریں گے. ٹھیک ہے فرام؟ یہ یاد رکھیں کہ یہ سب جو مسئلے بیان کیے جا رہے ہیں یہ جان بوجھ کے ہیں. ٹھیک. اب یہاں آئیے، یعنی کسی نے سوال کیا تھا کہ ہمارے دانتوں میں غذا جو ہوتی ہے وہ پھنسی رہتی ہے، اور وہ کیا ہے اگر ہمارے حلق کے نیچے چلی گئی. ٹھیک. تو اس کے بارے میں کیا ہے؟ دیکھیں، اگر آپ نے اسے یعنی جو دندان میں جو آپ کے دانتوں میں جو چیز پھنسی ہے، غذا جو چیز ہم نے یعنی برش نہیں کیا اور وہ کھانا ہمارے دانت میں پھنسا ہوا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ اگر وہ دانت میں رہا تو وہ ہمارے حلق میں چلا جائے گا، وہ ہمارے حلق کے نیچے پہنچ جائے گا، اور ایسا ہو گیا. ٹھیک. ہم جانتے ہیں، پہلی شرط ہم جانتے ہیں کہ وہ حلق کے نیچے چلا جائے گا. تو اس کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر وہ جانتا تھا کہ اس کے دانت کے جو چیز اس کی لگی ہوئی ہے وہ حلق کے نیچے چلا جائے گا، اور وہ چلا بھی جائے، ٹھیک، وہ چلا بھی جائے، تو اس کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اس پہ قضا اور کفارہ دونوں واجب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے فرحان؟ جی. ٹھیک. اب آئیے ایسی خانم، کہہ رہے ہیں کہ ایسی عورت کہ جس کو کیا ہے مثلا اس کے شوہر نے ہم بستری کے لیے اسے مجبور کیا ہو. ٹھیک. تو اس خانم کا کیا، اس عورت کا کیا فرض ہے؟ اب یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اگر وہ مجبور ہے، ٹھیک، اگر وہ کیا ہے مجبور ہے، تو اس کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اس کا کفارہ اس کے شوہر پہ کیا ہو جاتا ہے؟ واجب ہو جاتا ہے. یعنی اس کا بھی کفارہ اس کا شوہر ادا کرے گا، اپنا بھی کفارہ دے گا اور اپنی بیوی کا بھی دے گا. ٹھیک ہے فرحان؟ لیکن وہ عورت جو کیا ہے مجبور تو تھی، لیکن بعد میں کیا ہو گئی؟ راضی ہو گئی. ٹھیک ہے. مجبور تھی لیکن راضی ہو گئی، تو اس کے لیے کہا گیا کہ وہ اپنا کفارہ خود ادا کرے گی، اور شوہر کو بھی اپنا کفارہ ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ وہ والے احکام بیان کیے جا رہے ہیں جہاں پر قضا کفارہ دونوں واجب ہو جاتا ہے. ٹھیک فرحان؟ جی. جی کوئی سوال کر رہا تھا آپ میں سے؟ مسئلہ اس میں کفارہ اور قضا دونوں ہے. ہاں، یہ جو بیان کیا جا رہا ہے، دیکھیں اس لیے ہم نے ٹاپک پہلے بتایا قضا کفارہ روزے، ٹھیک، جن پہ کیا ہے قضا کفارہ دونوں کیا ہے واجب ہو جاتا ہے. تو ابھی تک جو مسئلہ بیان کیا گیا ہے اس میں قضا کفارہ دونوں واجب ہو جاتا ہے. یعنی کیا کہ وہ اگر اس نے 2 دن قضا یعنی 2 دن اس نے کیا کیا ہے روزے کو توڑ دیا ہے یا چھوڑ دیا ہے جان بوجھ کر، تو اس پہ وہ 2 دن کی قضا بھی واجب ہوگی، اور دونوں دن کا الگ الگ سے کیا ہوگا؟ اس پہ کفارہ بھی واجب ہوگا. ٹھیک ہے. فرحان آپ سمجھ گئی؟ اب یہاں یہ ایک مسئلہ جو مہم ہے کہ اگر کوئی شخص ماہ مبارک رمضان میں کسی حرام چیز سے کیا ہے روزے کو توڑ دے، کسی حرام چیز سے کیا روزے کو توڑ دے، یعنی کیا شراب پی لے، ٹھیک، شراب پی لے یا زنا کر لے، تو یہ کیا ہے؟ یہ حرام کام ہے نا. تو حرام چیزوں سے اپنے روزے کو باطل کر دے، توڑ دے، تو اس کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ ان کفاروں میں سے جو کفاروں کو بیان کیا گیا ہے ان کفاروں میں سے کسی ایک کو کیا کرے گا؟ ادا کرے گا، دے گا. لیکن احتیاط مستحب یہ ہے، دیکھیں پہلے فتویٰ کیا تھا کہ ایک کفارہ دے گا، لیکن پھر مجتہد نے کیا کہہ دیا؟ احتیاط مستحب یہ ہے کہ وہ مجموعاً کفارہ دے گا، یعنی جمع کرے گا، تینوں کفاروں کو وہ کیا کرے گا؟ دے گا. ٹھیک ہے. اور ایک بار یہ والا بتائیے تو کیا احتیاط. دیکھیں یہاں پر کہا گیا کہ اگر کسی شخص نے اپنے روزے کو حرام چیزوں سے کیا کیا ہے؟ توڑ دیا ہے. حرام چیزوں سے، حرام کاموں سے کیا کر دیا ہے؟ توڑ دیا ہے. مثال کے طور پر شراب پیا اور روزے کو توڑ دیا، زنا کیا اور روزے کو توڑ دیا،
ٹھیک ہے. تو ان کاموں کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ ایک کفارہ دے گا. پہلے کہا ایک کفارہ دے گا، لیکن آگے مجتہد نے کیا کہہ دیا، لیکن احتیاط مستحب یہ ہے کہ تینوں کو ایک ساتھ دے گا. ٹھیک، یہاں پر اس کے لیے سخت کر دیا ہے مسئلے کو، یہاں پر احکام نے اس کو سخت کر دیا ہے، کہہ دیا ہے کہ احتیاط مستحب کی بنا پر اسے چاہیے کہ اگر وہ اپنی اس گناہ کو چھپانا چاہتا ہے اچھی طریقے سے، تو اسے چاہیے کہ وہ تینوں کفارے کو ساتھ میں ادا کرے. سمجھ میں آیا فرحان؟ ہلو. اب یہ جو سارے مسئلے تھے یہ کیا ہیں، قضا اور کفارے کے بحث میں تھا. اب یہاں پر سوال یہ کیا، جی قضا مطلب قضا یعنی آج ماہ رمضان ہے، ٹھیک، آج ہم نے روزے کو توڑ دیا جان بوجھ کر، تو آج کے دن کی ہمیں قضا بھی کرنی ہے اور اسی دن کا ہمیں کفارہ بھی دینا ہے، یعنی ہمیں 2 مہینہ روزہ بھی رکھنا ہے. یعنی کیا کہ 60 روزے تھے، اب 60 سے 61 ہو جائے گا، یعنی 61 روزے ہمیں رکھنے ہیں. سمجھ آیا فرحان؟ یعنی اسی طریقے سے اگر اس نے 30 روزہ نہیں رکھا تو اس پہ 30 تو واجب ہے ہی ہے، وہ الگ ہے. ٹھیک، اس کو تو اس کی قضا کرنی ہے، لیکن ہر ایک قضا کے بدلے اس کو ایک جرمانہ اور دینا ہے. خدا نے اس کے یعنی کندھے پر بولا جائے تو ایک جرمانہ اور دے دیا ہے، قضا کے ساتھ ساتھ تم کفارہ بھی دو. ٹھیک ہے، لیکن یہ ان شخص پہ ہے جو کیا ہے جان بوجھ کر، وہ افراد جو کیا ہے جان بوجھ کر یہ سب کاموں کو کیا کر رہے ہیں، انجام دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، ان کے لیے یہ کہا گیا ہے. اب یہ سب، یہ ایک سوال یہاں پر یہ ہے کہ کیا جو قضا اور کفارے ہیں ان کے لیے یعنی فوراً ضروری ہے کہ ماہ رمضان ختم ہو اور ہم پر واجب ہے کہ ہم شروع کر دیں؟ تو کہا گیا نہیں، آپ پر فوراً ضروری نہیں ہے. یعنی آپ یہ نہیں کہ ایک شوال ختم، عید کے بعد سے ہی آپ کیا کر دیں، روزہ رکھنا یا کفارہ دینا شروع کر دیں، یہ آپ پہ واجب اس ٹائم سے نہیں ہو جاتا. یعنی ماہ رمضان جو سال کے آنے والے ماہ رمضان ہے اس سے پہلے آپ کے پاس 11 مہینے کا وقت ہے. آپ 11 مہینوں میں آپ اپنی قضا بھی کر سکتے ہیں، کفارے کو بھی ادا کر سکتے ہیں، لیکن آپ پہ فوراً ضروری نہیں ہے، یعنی فوراً نہیں ہے کہ آپ فوراً بس شروع کر دیں. کر سکتے ہیں لیکن ضروری نہیں ہے کہ آپ فوراً ہی کرنے لگیں. ٹھیک، لیکن یہی بات ہے کہ وہ افراد جو کیا ہے 30 دن روزہ ہی نہ رکھیں اور خدا کے مثلا اتنے بڑے گنہگار بن کے رہ جائیں، خدا ان کی ہدایت کرے اس کام کے لیے کہ واقعی وہ خدا کے یعنی بندے بن سکیں. ٹھیک ہے فرحان؟ اب آئیے، یہ تو کیا قضا اور کفارے واجب کی جو بحث تھی یہ والی بات تھی. اب آئیے جہاں پر کیا ہے فقط قضا واجب ہے، کفارہ واجب نہیں ہے. ٹھیک ہے فرحان؟ جہاں پر صرف قضا واجب ہے، کفارہ واجب نہیں ہے. تو پہلے والے میں بیان کیا گیا کہ جان بوجھ کر یعنی عمدن کہہ کرنا، الٹی کرنا، ان کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ ان کے لیے کفارہ واجب نہیں ہے، ان پہ کیا ہے صرف قضا واجب ہے. ٹھیک ہے، دوسرے پوائنٹ میں آئیے. دوسرے پوائنٹ میں بیان کیا گیا کہ غسل جنابت کرنا بھول جائے. دیکھیے یہ پہلے کے درس ہیں، بس ہم تھوڑا ریپیٹ کر کے کفارے کے ساتھ بیان کر رہے ہیں. ٹھیک، یہ پہلے بھی بیان کر چکے ہیں کہ غسل جنابت کرنا بھول جائے، ٹھیک، اور اسے یعنی کچھ دنوں کے بعد یاد آیا ہے، ٹھیک، یا 1-2 دن کے بعد یا 3 دن کے بعد کبھی بھی اسے یاد آیا کہ ارے ہم نے کیا ہے غسل نہیں کیا تھا، اس پہ کیا ہے قضا واجب ہے اس دن کی. ٹھیک ہے، جس دن کا بھی وہ احتمال لے اس دن کی اس کی کیا ہے قضا واجب ہو جاتی ہے. ٹھیک، اب وہ خانم کیا جو غسل یعنی جان بوجھ کر غسل حیض نہیں کر رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کے لیے بھی کیا تھا قضا واجب ہے. ٹھیک، اب وہ افراد جو کیا ہے اپنی نیت پر باقی نہیں ہیں، یہ سب سے پہلے والے درس میں بیان کیا گیا تھا کہ جو اپنی نیت پر باقی نہ رہیں ان پہ قضا واجب ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے فرحان؟ اور نیت سے باقی رہنے پر کیا بتایا؟ یہ پہلے والے درس میں بیان کیا گیا ہے کہ جیسے ہم کیا ہے نیت کیے ہوئے ہیں لیکن ہم کیا ہے شک میں رہ رہے ہیں کہ رکھیں روزہ نہیں رکھیں، چلے لاؤ پانی پی لیتے ہیں، چھوڑو اب روزہ نہیں رکھیں گے. ٹھیک، بھلے وہ کام کو انجام نہیں دیا لیکن اس نے اپنے روزے کو اس نیت کی بنا پر کیا کر دیا ہے، باطل کر دیا ہے، اور اس کا روزہ کیا ہو جاتا ہے، اس کے اوپر قضا واجب ہو جاتی ہے اس کی. ٹھیک ہے فرحان؟ یہ سب سے پہلا جو سب سے درس ہوا تھا اس میں یہ نیت کے بارے میں بیان بتایا گیا ہے. ٹھیک، شہر جیسے کسی
रोज़ा अगर नहीं रखा कोई प्रॉब्लम की वजह से, जी तो उसको कज़ा मतलब कज़ा उस पर वाजिब है, तो कैसे होगा? प्रॉब्लम कैसी वाली थी? क्योंकि देखें प्रॉब्लम एक अलग अलग वाली है। अगर वो मरीज़ है तो कैसा मरीज़ है, हामला है तो वो कैसी हामला है, तो ये बहुत सारे यानी अलग अलग मसलों में आता है। तो उसके पास तो मेरा जैसे ये था। जैसे वो शुगर की मरीज हैं और शुगर लो हो गई हो, ब्लड प्रेशर लो हो गया हो और रोज़ा ना रखे, तो क्या उन पर कफ़ारा वाजिब है? नहीं, देखें अभी वो शुगर के मरीज़ों की भी बात आएगी और इंशाल्लाह और भी मरीज़ों की बात आएगी कि आप लोग खुद समझ जाएंगे कि किस पे हम पे यानी कज़ा वाजिब है, कब हम पे क्या है फिदिया वाजिब है और कब हम पे कफ़ारा वाजिब है। ठीक है। अच्छा, तो और मेरा ये पूछना था कि जैसे एक रोज़ा अगर कोई नहीं रखता है तो उसको 30 या 31 रोज़ा रखना है, जी जी। ऐसा क्या? जो एक रोज़ा छोड़ दे ना जानबूझ के, आप कह रही हैं ना, हम्म। तो देखिए जो जानबूझ के रोज़ा छोड़ दे उसके लिए 2 माह का रोज़ा यानी 60 रोज़े हैं। 60 रोज़े में एक इजाफा कर ले यानी 61 रोज़ा उसे रखना है। ठीक। अगर वो रोज़ा नहीं रख सकता, उस पर वो कादिर नहीं है, तो वो खुदा ने उसको दूसरा भी ऑप्शन दिया है, क्या करे 60 फ़कीरों को खाना खिला दे। ठीक। तो और अगर कोई रमज़ान के महीने में दवा खा रहा है और वो रोज़ा नहीं रह रहा है, तो मतलब उसके ऊपर कज़ा वाजिब है? ये सब आइंदा आएंगे मसले इंशाल्लाह, वो सब बयान किए जाएंगे कि क्या किस हद से कज़ा पे है। अभी देखिए कफ़ारे वालों में जो बहस हुई थी, जो खौर जासमीन ने अभी सवाल किया था ना आपने, ये खौर जासमीन ने सवाल किया था और अभी हमने कज़ा और कफ़ारे की बहस में कहा है कि जिसने माह रमज़ान के रोज़े को छोड़ दिया है या उसे तोड़ दिया है जानबूझकर, ठीक, तो उनके जिन्होंने भी सवाल किया था वही अफराद क्या है यही हुक्म में आते हैं। ठीक है, जिन पे क्या है कज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब है। ठीक। और आप लोग जो मसला पूछ रही हैं मरीज़ का और मसलन वो कज़ा और फिदिये के हकाम में है, इंशाल्लाह उसको भी बयान करेंगे। लेकिन अभी जिसपे जो क्या है जिसपे सिर्फ फ़कत कज़ा वाजिब है उसके बारे में सुने कि जो क्या है जानबूझकर गुस्ल हैज़ ना करे उन पे भी क्या है कज़ा वाजिब है, और जो अपनी नीयत पर बाकी ना रहें, जो अपनी नीयत पर बाकी ना रहें उन पर भी क्या है कज़ा वाजिब है। लीजिए कज़ा वाले के लिए कि जो बगैर तहकीक के मुब्तलाते रोज़े को अंजाम दे, बिना तहकीक के यानी तहकीक नहीं कर रहा कि अज़ान हुई है या नहीं हुई है और बाद में उसे पता चले कि अज़ान हो चुकी थी, तो उसके लिए बयान किया गया है कि उस पर कज़ा वाजिब होगी। अब आइए वो अफराद कि जो क्या है कि किसी पे एतमाद कर लें और इफ्तार कर लें, यानी किसी ने कहा कि मगरिब की अज़ान हो चुकी है और वो उसे हुज्जत समझता था, यानी क्या, मिसाल के तौर पर हमारे घर में जो हमारे बुज़ुर्ग अफराद हैं, अगर वो कहें, जैसे हम उनको जानते हैं कि वो हमें क्या है अच्छी बातें बताते हैं और वो हमारे लिए क्या है हुज्जत हैं, तो वो बोल दें कि मगरिब की अज़ान हो चुकी है इफ्तार कर लो, और हमने क्या कर लिया बिना तहकीक के इफ्तार कर लिया उनकी बात पे एतमाद करके, तो उसके लिए बयान किया गया है कि उसकी पर भी क्या है कज़ा वाजिब हो जाएगी। ठीक है फ़रहान, यानी उसको बाद में पता चला कि इफ्तार का वक्त नहीं हुआ था और वो इफ्तार कर ले किसी के कहने पर, तो उसकी कज़ा उस पर क्या है वाजिब हो जाएगी। अब आइए वो शख्स कि जिसने क्या है यकीन और इत्मीनान के साथ, यकीन और इत्मीनान के साथ इफ्तार कर लिया, ठीक है कि हाँ अज़ान हो रही थी, अज़ान हो गई है, वो ये इस यकीन के साथ क्या कर रहा है इफ्तार कर ले, तो उसके लिए बयान किया गया है कि अगर उसे बाद में पता चले कि मगरिब की अज़ान तो नहीं हुई थी और हमने क्या कर लिया इफ्तार कर लिया, तो उसके लिए भी यही है कि वो क्या करेगा कज़ा करेगा। ठीक। अब आइए वो इंसान जो क्या है ज़्यादा कुल्ली कर रहा है, ठीक, हमने कहा था ज़्यादा कुल्ली करने वाले के लिए क्या मकरूह है ना, ठीक, लेकिन वो अफराद जो क्या है ज़्यादा कुल्ली करने की वजह से वो पानी जो उनके ना शिकम में चला गया, जो उनके हल्क से नीचे उतर गया, ये जानने के बाद भी कि अगर हम ज़्यादा कुल्ली करेंगे तो हमारे हल्क से पानी नीचे चला जाएगा, तो उन अफराद के लिए बयान किया गया है कि उनके ऊपर भी क्या है कज़ा वाजिब हो जाएगी। अब आइए वो अफराद जो क्या हैं मजबूर हैं, कोई शख्स क्या है मजबूर है, उसके लिए बयान किया गया है, यानी वो बेख्तियार है, जिसके जैसे हमने वो मिसाल दी थी कि उस पर बंदूक रख दी गई है
ٹھیک، اس کے لیے بیان کیا تھا نا ہم نے کہ اس کی کیا ہے قضا اس پہ رکھنی ہوگی، کیونکہ وہ اپنے اختیار سے کھا رہا تھا لیکن کیا ہے مجبور ہے، ٹھیک، تو اس پہ بھی کیا ہے قضا واجب ہوگی۔ اب آئیے وہ افراد جو کیا ہیں مریض ہو گئے ماہ رمضان میں، صرف ماہ رمضان میں ہی ایسا یعنی گرمی تھی اور وہ مریض ہو چکے ہیں، تو ان کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ صرف ماہ رمضان میں ہی مطلب مریض تھے اور بعد میں وہ ٹھیک ہو جائے تو ان کے اوپر کیا ہے قضا واجب ہو جائے گی۔ اور ایسے مسافر جو کیا ہے اپنے سفر پہ ہیں ان پہ بھی کیا ہے قضا واجب ہے۔ اب آئیے وہ عورت، فرحان آپ سمجھ رہی ہیں نا؟ جی اب آئیے وہ خانم، قضا مطلب ایک دن کی قضا رکھنا ہے صرف؟ ہاں صرف قضا یعنی صرف قضا، جس یعنی آج کا روزہ ہم سے قضا ہو گیا ہے کسی بنا پر، تو ہم کیا ہے اس کی صرف قضا کریں گے، ٹھیک ہے، ہم پہ نہ فدیہ ہے نہ کفارہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ہم پہ صرف قضا ہے اس کی ایک دن کی، ٹھیک۔ اب آئیے وہ خانم جو کیا ہے حاملہ ہیں یعنی پریگننسی میں ہے، لیکن کون سی والی، جو 1 مہینے سے 7 منتھ کی پریگننسی میں ہے، ان کے لیے بتایا گیا ہے کہ وہ اپنے ماہ رمضان کی قضا کریں گی، ٹھیک۔ 1 مہینے سے 7 منتھ کی پریگننسی والی جو خانم ہیں، جو عورتیں ہیں، ان کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر ان کے لیے ضرر ہے اور ان کے بچے کے لیے نقصان ہے تو وہ کیا کریں گی، ماہ رمضان کے بعد اس کی قضا کریں گی، ان پہ فدیہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، ان پہ صرف قضا ہے۔ آئیے اب وہ جی اور فدیہ کیا ہے؟ وہ ایک یعنی وہ بھی کفارہ ہے، کفارہ فدیہ ہے، وہ انشاءاللہ آگے بیان کریں گے، ٹھیک۔ پھر سے بتا دیجیے۔ کون سا والا پوائنٹ؟ حاملہ، جی وہ پریگننٹ عورت جو کیا ہے 1 مہینے سے 7 منتھ کی پریگننسی میں ہے، ان کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر ان کے لیے نقصان ہے اور ان کے بچے کے لیے نقصان ہے تو وہ ماہ رمضان میں کیا ہے روزہ نہیں رکھیں گی اور اس کی کیا کریں گی قضا کریں گی، لیکن اس کو یاد رکھیے گا 1 مہینے سے 7 منتھ کی پریگننسی والی عورتوں کے لیے بیان کیا گیا ہے، ٹھیک۔ اب آئیے وہ عورت جو کیا ہے حالت حیض میں ہے، ان کے بارے میں آپ لوگ جانتی ہیں کہ جو حالت حیض میں ہے اور وہ دن کیا ہے روزہ ان کے لیے حرام ہو جاتا ہے تو وہ اس دن کی قضا کریں گی، ٹھیک ہے فرحان؟ یہ حیض کے لیے پوچھنا تھا جی کہ مطلب اس میں جیسے نہیں روزہ رکھ سکتے، حرام ہے، تو پھر کیا کرنا ہوگا قضا مطلب؟ یعنی ماہ مبارک رمضان کے بعد کیا ہے آپ اس کی قضا کریں، ٹھیک، یعنی آنے والے ماہ رمضان سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے، ان 7 دنوں کی یا 5 دنوں کی جتنی بھی یعنی آپ کے ایام ہیں، جتنے بھی آپ کے دن یعنی آپ نے نہیں رکھے ہیں اس مہینے میں، اس دن کی کیا کرنا ہے آپ کو قضا کرنی ہے۔ قضا کیا ہوتی ہے، واجب ہو جاتی ہے، آپ کبھی بھی یعنی مثلا شوال میں 1 دن رکھ لیں یا یعنی کبھی بھی آپ روزہ رکھ سکتی ہیں اس میں، مطلب 7 دن اگر چھوٹا ہے یا 5 دن چھوٹا ہے تو اتنا ہی روزہ رکھنا ہے، مطلب 7 دن رکھیں یا 5 دن رکھیں، جتنا بھی روزہ چھوٹا ہو۔ جتنا آپ کا ایام حیض میں چھٹا ہے وہ آپ کو کیا کرنا ہے روزہ رکھنا ہے بس، ٹھیک ہے۔ یہ پوائنٹ آپ لوگ اور یاد رکھیں کہ خدا بند عالم کا یہ لطف ہے کہ خدا بند عالم نے ہم پہ نماز کی قضا واجب نہیں کی ہے ان حالتوں میں، صرف ماہ مبارک رمضان میں اگر ہم ایسی حالت میں ہیں اور ہمارے روزے کیا ہو گئے ہیں، ہم پہ حرام ہو چکے ہیں، تو وہ 7 دن یا وہ 5 دن یا 8 دن جتنے بھی آپ کے روزے اس حالت میں چھوٹ چکے ہیں ان پہ آپ کی کیا ہے قضا واجب ہے، آپ کو قضا کرنی ہے، ٹھیک۔ فرحان اس سے پہلے کہ یعنی کلاس ختم ہو اس سے پہلے یعنی جو فرحان نے فدیے کا مسئلہ پوچھا تھا ان کے لیے صرف فدیے کے بارے میں بتا دوں کہ ایک ہوتا ہے کفارہ، ٹھیک، ایک ہوتا ہے کفارہ جو 3 بتائے گئے ہیں، ٹھیک، جو غلام کو آزاد کرنا ہے، 2 مہینہ روزہ رکھنا ہے، 60 فقیروں کو کھانا کھلانا ہے، یہ کیا ہے کفارہ ہے۔ اور ایک کفارہ ہے کفارہ فدیہ، ٹھیک، جس میں ہمیں 1 دن کے روزے کے بدلے 1 فقیر کو کیا کرنا پڑتا ہے کھانا کھلانا پڑتا ہے، یعنی ایک مفت کام دینا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ اس کی بحث آنے والے درس میں بتائی جائے گی۔